का खुद काश्ता पौधा हूँ, मैं अंग्रेज का एजेंट हूँ। यहाँ अंग्रेज का एजेंट नहीं चलेगा, यहाँ मोहम्मद के गुलामों की बात चलेगी इंशाअल्लाह। आमना के दुर्रे यतीम की नबुव्वत और रिसालत के चर्चे होंगे इंशाअल्लाह। सब कह दो हम सरकारे दो आलम की खत्म नबुव्वत के इस मिशन को इंशाअल्लाह हमारे अकाबिर ने पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह उजागर किया है। हम भी इंशाअल्लाह उनके नक्शे कदम पे चलते हुए इस मिशन पर कारबंद हैं और इंशाअल्लाह जिंदगी के आखिरी सांस तक रहेंगे। सब कहो, ऊंची आवाज से हाथ बुलंद करके कहो इंशाअल्लाह। हज़रत मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी रहमतुल्लाह अलैह हमारे कायदे मुहतरम थे। जब कादियानियों को यहाँ पाकिस्तान की आला अदालतों ने गैर मुस्लिम अक़लियत डिक्लेयर कर दिया और उनके कुफ्र के ऊपर मोहरे तस्दीक सबत कर दी, हर जगह से, हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, हर जगह से जब जिल्लत और रुसवाई उनका मुकद्दर बन गया तो कादियानी फिर अफ्रीका, जनूबी अफ्रीका गए। जनूबी अफ्रीका ये जनूब की तरफ से दुनिया का आखिरी किनारा है, आखिरी मुल्क और आखिरी किनारा है, और वहाँ दो समंदर भी इकट्ठे हो रहे हैं, सुभान अल्लाह कह दो। और उसके आगे फिर पानी ही पानी है, दुनिया नहीं है। और जब ज़ियाउल हक दौर के अंदर कादियानियों ने वहाँ अफ्रीका की सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मुकदमा दायर किया कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने, पाकिस्तान की आला अदालतों ने हमारे हकूक़ को ज़ब्त किया है, हमारे हकूक़ को पामाल किया है और हमारी बहुत बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई है। आप हमारे ऊपर से ये लानत वाला जो हो तौक है, धब्बा है, ये साफ करें। तो उस वक्त हमारे पाकिस्तान से बड़े बड़े नामवर उलमाए किराम गए, हजरत लुधियानवी शहीद भी गए, हजरत चिन्योटी रहमतुल्लाह अलैह भी गए, बड़े काफ़ी तादाद के अंदर उलमा गए। और हमारे अकाबिर उलमाए देवबंद ने, उलमाए हक ने इस मुकदमा को वहाँ भी लड़ा जैसे लड़ने का हक होता है। उनकी आवाज़ न सारे कह दो सुभान अल्लाह। कितने बड़े देखो यहाँ बैठे बैठे मैं आपको जनूबी अफ्रीका, जनूब के मुल्क में, आखिरी मुल्क में आपको तसव्वुरात की दुनिया में ले गया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हजरत मक्की साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत चिन्योटी साहब रहमतुल्लाह अलैह की खुसूसी शफ़क़तों से मैं भी वहाँ जाता हूँ। अल्लाह ताला की तौफीक से हमने भी वहाँ ख़त्म नबूवत के मिशन पर काम किया। क्योंकि वहाँ अफ्रीका के अंदर गुर्बत, फलास और जहालत आम है, तो कादियानी वहाँ भी अपना कुफ्र और इत्तेदाद फैला रहे थे। बहरहाल ये बात लंबी है, मैं वक्त ज़्यादा नहीं करना चाहता, एक झलक आपको देना चाहता हूँ। तो हमारे हजरत चिन्योटी साहब रहमतुल्लाह अलैह समेत बड़े बड़े अकाबिर उलमा गए और मुकदमा लड़ा। अल्लाह ताला ने ऐसा फजल फरमाया कि वहाँ की जनूबी अफ्रीका की सुप्रीम कोर्ट ने भी कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करा। ऊँची आवाज़ से मज़ा आ जाए, सुभान अल्लाह, ऊँची आवाज़ से कह दो, ताकि हमारे अकाबिर की रूहें भी कब्रों में खुश हो जाएं। सुभान अल्लाह कि आज जो मिशन हम देकर आए थे, खत्म नबूवत के ये रज़ाकार उस शमा को रोशन किए हुए हैं और इंशाअल्लाह इस शमा को बुझने नहीं देंगे इंशाअल्लाह। ऊंचे आवाज से तो मेरे भाइयों, सफीर खत्म नबूवत मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी, सफीर खत्म नबूवत हजरत मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी। मेरे भाइयों, फिर उस वक्त जब फतह कामयाबी अल्लाह ने अता कर दी, मौलाना चिन्योटी रहमतुल्लाह अलैह उस समंदर के किनारे पर बैठकर अपने जूते निकाल कर समंदर में डाल देते हैं और कहते हैं, ऐ अल्लाह उस सहाबी रसूल की सुन्नत पर अमल करते हुए, ऐ मेरे परवरदिगार, अगर इससे आगे भी कोई दुनिया होती और तेरे मोहम्मद के दुश्मन होते, हम वहां भी जाकर तेरे महबूब की खत्म नबूवत को बयान करते और कादियानियत का कुफ्र जो है हम आश्कारा करते। अल्लाह का शुक्र अदा किया है। मेरे भाइयों, ये कितनी बड़ी कामयाबी है। और मौलाना चिन्योटी यहाँ तशरीफ लाए और यहाँ उन्होंने पाकिस्तान में जहां भी जाते थे और वो कादियानियों को ललकारते थे, कादियानियों अब तो जनूबी अफ्रीका की आला अदालत ने कादियानियों, वहां के काफिर और गैर मुस्लिम जजों और जजड़ियों ने भी तुझे गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया है। नारे तकबीर, ताजदार खत्म नबूवत
ہمارے اکابر نے ہر جگہ پر قادیانیت کا پیچھا کیا ہے اور کر رہے ہیں۔ مولانا محمد علی جلندری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اگر قادیانی چاند پر بھی گئے ہم وہاں بھی جا کر ان کا تعاقب کریں گے۔ سبحان اللہ، ہمیں خوشی ہے اللہ نے ہمارے اکابر سے یہ کام لیا ہے۔ ہر جگہ امریکہ ہو، افریقہ ہو، فجی آئرلینڈ ہو، دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، ہر جگہ پر محمد کے غلاموں نے جا کر ختم نبوت کی دعوت اور پرچار کیا ہے۔ الحمدللہ کہہ دو میرے بھائیوں اور میرے دوستو۔ اب میں آپ حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس کانفرنس کا ایک مقصد ہوتا ہے، عام کانفرنسوں سے ہٹ کر ہوتی ہے، حالانکہ بہت بڑے ہمارے لیے مسائل اور مشکلات بھی ہوتے ہیں۔ الحمدللہ 30 سال ہو گئے ہیں، ہم جناب کبھی بھی آپ سے اس موقع پر اپنے ادارے کے لیے، اپنی جماعت کے لیے کبھی یہ نہیں کہا کہ اتنا خرچ ہو گیا آپ ہمیں چندہ دیں۔ لوگ تو ماشاءاللہ کرتے ہیں، دین کے لیے کرنا بھی چاہیے، ہم نے آپ کو کبھی تکلیف نہیں دی، بلکہ آپ کو ہم داد تاثیب پیش کرتے ہیں۔ آپ حضور کی محبت میں یہاں تشریف لاتے ہیں، ہمارے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے، اور اللہ دینے والا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو دے رہا ہے۔ میں اب دعوت دیتا ہوں قاری احسان حسن رضوان عثمانی اگر ہیں تو جناب شاہد عمران عارفی صاحب کی تشریف آوری سے پہلے ایک نعت رسول آپ کو چلے گئے۔ ماشاءاللہ حضرت ہمارے مخدوم محترم مولانا عبید اللہ لطیف صاحب تشریف لائے ہیں، جمعیت اہل حدیث سے تعلق ہے، اور ہمارے صدائے ختم نبوت رسالے میں مستقل ایک آرٹیکل بھی لکھتے ہیں جو قادیانیت کے خلاف ہوتا ہے اور تحفظ ختم نبوت کی دعوت دیتے ہیں۔ میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وقت کی قلت ہے، 5 منٹ کے لیے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے جناب مولانا عبید اللہ لطیف صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی سلام کا جواب بہت ٹھنڈا ٹھنڈا آیا، ذرا بلند آواز سے بولے جا کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم بھائیوں اور عزیز ساتھیوں، میں انتہائی مختصر وقت میں چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا، زیادہ لمبی اور طویل گفتگو نہیں کروں گا۔ عمومی طور پہ قادیانی حضرات ہمارے موجودہ پارلیمنٹ کے متفقہ فیصلے پر جو اعتراض اٹھاتے ہیں ان اعتراضات کا جواب دینا چاہوں گا۔ پہلا اعتراض ان کا یہ ہوتا ہے کہ کیا پارلیمنٹ کو یہ حق حاصل ہے کہ کسی کو اقلیت یا کافر قرار دے۔ دوسرا وہ یہ ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ 72 ایک طرف ہو گئے، ہم 73واں فرقہ ناجی ہیں ایک طرف ہو گئے۔ تو پہلے سوال کا جواب یہ ہے، قادیانی حضرات تمہیں پارلیمنٹ نے اقلیت اور کافر قرار نہیں دیا، بلکہ تم اسی وقت سے کافر اور اقلیت قرار دے دیے گئے تھے جب تم نے مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانا تھا، اور تمہیں اقلیت قرار دینے والا سب سے پہلے امت سے باہر نکالنے والا کوئی اور نہیں، جسے تم نے اپنا رہبر و رہنما مانا ہے، اپنا مرشد اور نبی مانا ہے، وہ مرزا غلام احمد قادیانی ہے۔ تم سوال کرو گے کہ یہ کیا بات ہوئی، مرزا غلام احمد قادیانی نے کیسے امت سے نکالا؟ تو سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی قوم کے 72 فرقے تھے، میری قوم کے 73 فرقے ہوں گے، ان میں سے صرف ایک فرقہ ناجی ہوگا۔ یعنی یہ واضح کر دیا کہ امت 73 فرقوں میں منقسم ہوگی، 73 سے زائد فرقوں میں نہیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی اپنی کتاب تحفہ گل الویہ صفحہ 140 روحانی خزائن جلد 17 اور صفحہ 226 پر لکھتا ہے، درمیانی زمانہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ سے بلکہ تمام خیر القرون کے زمانہ سے بعد میں ہے، اور مسیح موعود کے زمانہ سے پہلے ہے۔ یہ زمانہ فی عوج کا زمانہ ہے، یعنی ٹیڑے گروہ کا زمانہ جس میں خیر نہیں مگر شاذ و نادر۔ یہی وہ زمانہ ہے جس کی نسبت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے
लैसु मिन्नी वलस्तु मिनहुम, यानी ना ये लोग मुझ में से हैं और ना मैं उनमें से हूँ, यानी मुझे उनसे कुछ भी ताल्लुक नहीं। यही ज़माना है जिसमें हज़ार बिदआत, बेशुमार नापाक रसूमात और हर किस्म के शिरक खुदा की ज़ात और सिफ़ात और अफ़आल में ग्रोह दर ग्रोह पलीद मजहब जो 73 तक पहुंच गए पैदा हो गए। दावा मसीह मऊद का मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने किया और अपनी किताब तोहफा गोलरविया में लिखा कि मसीह मऊद से पहले उम्मत में 73 ग्रोह 73 फिरके पैदा हो चुके हैं और उम्मत 73 फिरकों से जायद नहीं 73 फिरकों में होगी। फिर मजमुआ इश्तहारात जो नया एडिशन है उसकी दूसरी जिल्द सफा 188 है, उसमें लिखता है अंग्रेज लेफ्टिनेंट गवर्नर के नाम दरखास्त में, कहता है चूंकि मुसलमानों का एक नया फिरका जिसका पेशवा और इमाम और पीर ये राकम यानी मिर्जा कादियानी है, पंजाब और हिंदुस्तान के अक्सर शहरों में फैलता जाता है। नए फिरके की बुनियाद उसने रखी, पहले तस्लीम किया कि 73 फिरके पूरे हो चुके हैं, उम्मत मुकम्मल हो चुकी है और 74वां फिरका उम्मत में शामिल नहीं होता। और ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए, हमारी पार्लियामेंट ने तो उसके फैसले पर तस्दीक मोहरे तस्दीक सब्त की है। और ये कहना कि पार्लियामेंट को हक हासिल नहीं, हम भी कहते हैं कि पार्लियामेंट ने अक़लियत करार नहीं दिया, बल्कि तुम्हें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने उम्मत से बाहर निकाला है। फिर आइए, पूरी उम्मत का ईमान और यकीन है। अल्लाह ताला कुरान पाक में कसम उठाते हैं, वहाज़ल बलदिल अमीन, मुझे अमन वाले शहर यानी मक्का की कसम है। तफसीर सगीर में भी इसका यही तर्जमा किया गया है। और दूसरी जगह पर अल्लाह ताला ने कहा कि जो मक्का में दाखिल हो गया वो अमन में आ गया। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है अपनी किताब के अंदर कि मैं जानता हूं कि खुदा ताला ने अपने खास फजल से मेरी और मेरी जमात की पनाह इस सल्तनत को बना दिया है। ये अमन जो इस सल्तनत बरतानिया के जेरे साया हमें हासिल है, ना ये मक्का मुअज़्ज़मा में मिल सकता है ना मदीना मुनव्वरा में। जो कहे मक्का में अमन नहीं मिल सकता वो उम्मती नहीं हो सकता मेरे नबी का, वो उम्मत से बाहर है। और मिर्जा कादियानी कहता है मुझे मक्का में अमन नसीब नहीं है। और फिर आगे चलिए, एक और बात करता चलूं, इसका दावा यह है कि मुझे जो नबुव्वत मिली है वो अताते रसूल में मिली है। लेकिन जरा गौर तो कीजिए, अल्लाह तेरी शान, हालत उसकी क्या है। और अपने आप को कहता है मैं खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं। कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम, इस वही इलाही में मेरा नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह रखा गया है। फिर खुतबा इल्हामिया में लिखा, जिसने मुझ में और मोहम्मद मुस्तफा में फर्क किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गोया कि उसने मुझे नहीं पहचाना। फिर उसके बेटे मिर्जा बशीर अहमद ने कलमतुल फसल में सफा नंबर 113 पे लिखा, अल्लाह अकबर, कहता है मसीह मऊद की जिल्ली नबुव्वत ने उनके दर्जे को कम नहीं किया, बल्कि इस हद तक बढ़ाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू पे पहलू ला खड़ा किया। और सुनिए, ये खुद अपने आप को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाला आज हमारे लोग उनके कलमे से मुतअस्सर हो जाते हैं। सुनिए जो वो कलमा पढ़ते हैं, सफा नंबर 158 में उसका जवाब देते हुए मिर्जा बशीर अहमद जो मिर्जा कादियानी का बेटा है, जिसे कादियानी कमरुल अंबिया के लक़ब से जानते हैं, उसे पूछा गया कि तुमने मिर्जा कादियानी को नबी माना है, अलग कलमा क्यों नहीं बनाया। कहता है हमें अलग कलमे की जरूरत इसलिए नहीं है कि वही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा मिर्जा साहब की शक्ल में ज़ाहिर हुए हैं। और आज हमें कहते हो, हम कहते हैं कोई मुसलमान है क्या। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैंने देखा फरिश्तों ने एक तराजू लगाया है, एक पलड़े में मुझे रख दिया, दूसरे पलड़े में पहले एक बंदा आया, फिर 10 को डाला गया, फिर 20 को, ताकि पूरी कायनात को दूसरे पलड़े में डाला गया, लेकिन फिर भी मेरा पलड़ा भारी था।
اور یہ خبیث کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو پہ پہلو نہ کھڑا کیا، اور کہتے ہیں ہمیں امت سے کون کھلا۔ اور یہ محمد رسول اللہ کہنے والا، دعویٰ کرنے والا، اس کا کردار کیا ہے؟ آخری بات کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، یہ اس سوال کا جواب ہے جو کہتے ہیں کہ اطاعت رسول کی بنیاد پہ نبوت ملی ہے، حالانکہ یہ تو فیصلہ ہے نا اللہ کے نبی کا، کیا خاتم النبیین لا نبی بعدی، ہم نے سرخم تسلیم کر دیا، اس میں کوئی رد و بدل کی گنجائش نہیں۔ لیکن پھر بھی قادیانیوں پر اتمام حجت کرنے کے لیے ایک دلیل پیش کرنے لگا ہوں۔ مرزا قادیانی لکھتا ہے، مجھے جو نبوت ملی وہ اتباع رسول کی وجہ سے ملی، کامل اطاعت کی وجہ سے ملی۔ اور کامل اطاعت کیسی ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، لا تقربوا الفواحش ما ظہر وما بطن، کہ جو ظاہری طور پر ہو یا باطن کے طور پر ہو، فحاشی کے قریب نہ جانا، بے حیائی کے قریب نہ جانا۔ اٹھاؤ سیرت المہدی، ساری رات اور غیر محرم عورتوں سے ٹانگیں دبوانے والا، وہ کہتا ہے میں محمد رسول اللہ ہوں۔ اس قادیانی کا کردار کیا ہے؟ اٹھاؤ آریہ تھرم، صفحہ یہ ہے، روحانی خزائن کی جلد 10 ہے، صفحہ 73 تا 75 ہے۔ گورنمنٹ کو لکھتا ہے خط، قانون منہ دکھائی کے حوالے سے، کہتا ہے اگر حسب تجویز ہماری کے یورپین سپاہیوں کے لیے یورپین عورتیں بہم پہنچائی جائیں تو ان سے مرض عاشق کا خدشہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ ایک تو یورپ میں مرض مذکور ہوگا ہی نہیں، دوم ان عورتوں کو بروقت بھرتی ہونے کے لایا ڈاکٹروں کے ذریعہ مسل فوجی سپاہیوں کے ملاحظہ کرایا جاوے گا۔ اس سے مرض مذکور سے پاک ہونے کی وجہ سے ڈاکٹری معائنہ کی ہمیشہ کے لیے ضرورت ہی نہ رہے گی۔ اس طرح بغیر قانون دکھائی جاری کرنے کے سپاہیوں کی خواہش نفسانی کے لیے عمدہ طور سے انتظام کیا ہو سکتا ہے۔ پھر آگے لکھتا ہے، اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، ولایت میں مثل ہندوستان کے فاحشہ عورتیں موجود ہیں، اس لیے گورنمنٹ کو اس انتظام میں ذرا بھی دقت نہ ہوگی، بلکہ ہمیں یقین ہے کہ یورپ کی مہذب قسمیاں وارے غلامی، رنڈیاں بھی اور وہ بھی مہذب اس کے آقا کی، کہتا ہے مہذب قسمیاں بہادر سپاہیوں کو خوش رکھنے کے لیے نہایت خوشی سے اپنی خدمات سپرد کر دیں گی۔ رہی یہ بات کہ ان عورتوں کے ہندوستان لانے اور واپس لے جانے میں گورنمنٹ کو رقم کثیر خرچ کرنی پڑے گی، اس کا ہندوستان کے باشندوں کو ذرا بھی رنج نہ ہوگا۔ جہاں وہ ملٹری ڈپارٹمنٹ کے اخراجات کے لیے لاتعداد روپیہ خوشی سے دیتے ہیں، اسی رقم کے اضافہ سے بھی انہیں ہرگز اختلاف نہ ہوگا۔ ہم نہایت شکر گزار ہوں گے اگر دوبارہ قانون دکھائی جاری کیا جاوے، مگر یہ شرط ضرور ساتھ ہے کہ گورا لوگوں کے لیے یورپین رنڈیاں بہم پہنچائی جائیں۔ یہ ہے قادیانیوں کا نبی اور دعویٰ ہے محمد رسول اللہ ہونے کا، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ یہ ہے اس کا کردار، ان وجوہات کی بنا پر یہ امت سے باہر نکلا ہے، امت سے باہر نکالا گیا ہے۔ آئیے اس کی اطاعت کا ایک نمونہ بھی پیش کیا ہے۔ جاؤ قادیانیوں، میں تمہیں کہتا ہوں، تم جب اس نے یہ کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بکواس کی کہ معاذ اللہ وہ شراب پیا کرتے تھے، اس نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کی 3 نانیاں اور دادیاں زانیاں اور بدکار تھی، نقل کفر نباشد، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ یہ الفاظ مرزا قادیانی کی کتابوں میں موجود۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جب ہم کہتے ہیں کہ بھئی یہ بات کیوں کہی، کہتے ہیں ہم نے فرضی یسوع کو کہی جو عیسائیوں کا خدا ہے۔ آؤ تمہاری اطاعت کے نمونے واضح کر دوں۔ آخری بات ہے، یہ اس سے آگے نہیں چلوں گا کیونکہ وقت کی قلت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ جن لوگوں کو یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں ان کو گالی نہ دینا، جن لوگوں کو یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں ان کو گالی نہ دینا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی جہالت کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کو گالی دے دیں۔ کیا عیسائی یسوع مسیح کو خدا کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ کیا اسے اللہ پکارتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تم کہتے ہو اطاعت رسول کی بنیاد پر جو ہے کامل اطاعت کی تھی تب نبوت ملی، تو یہ تو قرآن کی صریح مخالفت ہے۔ اللہ کہتا ہے ان کے خداؤں کو گالی نہ دینا، یہ یسوع مسیح کو جو ان کا فرضی خدا تم کہتے ہو قادیانیوں، وہ گالیاں دے رہا ہے۔ یہ کیسی اطاعت ہے، کیسی اطاعت کا نمونہ ہے، یہ کیسی اطاعت ہے کہ میرا نبی اللہ اکبر پوری کائنات سے اعلیٰ و افضل
बैत ली औरतों से पर्दे के पीछे से। मेरे नबी इतने मोहताज कि एक रात जा रहे हैं, साथ उम्मुल मोमिनीन हैं, एक सहाबी की निगाह पड़ गई, कहा मेरे सहाबी ठहरो बात सुनो, मैं अपनी उम्मुल मोमिनीन अपनी बीवी के साथ जा रहा हूं। इतने पाक साफ नबी कि कोई शक व शुबे का मौके न रहने दिया। लेकिन ये क्या है, सारी सारी रात गैर महरम औरतों से टांगे दबवाना, उरियानी फहाशी का फरोग, उरियानी फहाशी को आम करना, शराब को आम करना, जनाबतकारी को आम करना, अल्लाह ताला की तौहीन करना, कुरान करीम की तौहीन करना, अंबिया की तौहीन करना। और आखिरी बात यह है मेरे भाइयों, जिस तरह इस्लाम के मजहब के 5 अरकान हैं, 5 अरकान, इसी तरह कादियानी मजहब के भी 5 अरकान हैं। तौहीन बारी ताला, तौहीन अंबिया, तौहीन सहाबा, तौहीन कुरान और हदीस और तौहीन हरमैन शरीफ हैं। ये हैं कादियानी मजहब के 5 अरकान जिन पर यह मजहब खड़ा है और इस्लाम के खिलाफ है। इस्लाम के मजहब के 2 हिस्से हैं, इस्लाम के दीन इस्लाम के, अतीउल्लाह व अतीउ रसूल। जबकि मिर्जा कादियानी का जो इस्लाम है ना, जिसे वो इस्लाम कहते हैं, उसके भी 2 हिस्से हैं, एक अल्लाह ताला की अतात और एक गवर्नमेंट बरतानिया की अतात। हवाला मेरे ज़ुम्मे है, अगर कोई तलब करेगा इंशाअल्लाह दूंगा, यह मजमुआ इश्तिहारात के अंदर मौजूद है। तो मेरे भाइयों, ये थे वो हकायक, ये जो पार्लियामेंट के मुतफिका फैसले पर एतराज करते हैं, ना ये उम्मत में हैं, ना होंगे और ना थे और ना रहेंगे। ये है ऐलान पार्लियामेंट ने उस फैसले की तौसीक की है जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने खुद किया था। और आज कादियानियों को यह हक हासिल नहीं है कि अपने आप को उम्मत में शामिल करें, वो उम्मत से बाहर है, बाहर थे और बाहर रहेंगे। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। दमकता रहे तेरे रोजे का मंजर।